भारत में ख्वाजा गरीब नवाज के मजार पर ये क्या मौजज़ा नमूदार हुआ कि लोग भागने पर मजबूर हो गए। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उस वक्त ख्वाजा गरीब नवाज के मजार पर हिंदू ज्यादा तादाद में मौजूद थे। उनमें कुछ ऐसे हिंदू भी थे जिनका मानना था कि हम राम भगवान की पूजा करते हैं, राम भगवान ही हमारा माई बाप है। ख्वाजा गरीब नवाज तो हमारे भगवान के सामने कुछ भी नहीं है। हमारा राम भगवान अगर चाहे तो अभी के अभी ख्वाजा गरीब नवाज का मजार यहाँ से उड़ाकर कहीं और ले जाए। हम तो बस ख्वाजा गरीब नवाज के मजार पर इसलिए चले आते हैं कि ये भी मुसलमानों के मुताबिक बड़ी ही मन्नतें मुरादें पूरी करते हैं। यहाँ पर आकर जो भी मन्नत मानी जाए वो जरूर पूरी होती है। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि हम मुसलमानों के खुदा से मांगने आते हैं। वो इस तरह के अल्फाज मुंह से अदा कर रहे थे कि जब ख्वाजा गरीब नवाज के मजार के गुंबद पर कुछ ऐसा नमूदार हुआ कि सभी हिंदुओं की बोलती बंद होकर रह गई। दोस्तों, आखिर इन लोगों ने ऐसा क्यों कहा था? और फिर देखते ही देखते ख्वाजा गरीब नवाज के मजार के गुंबद के करीब कुछ ऐसा नमूदार हुआ कि सब हिंदू चीखते हुए वहां से भाग निकले। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी क्लिक कीजिएगा ताकि हर कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। जी तो दोस्तों, ख्वाजा गरीब नवाज का मजार भारत में मौजूद है। ये तो हम सभी जानते हैं कि उनके मजार पर न सिर्फ मुसलमान बल्कि हिंदू भी जौक दर जौक तशरीफ लेकर आते हैं। शुरू से ही न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हिंदुओं का भी यही अकीदा रहा है कि यहाँ पर आकर जो भी मन्नत मानी जाए, जो भी दुआ की जाए, वो लाजमी पूरी होती है। मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक तो सबसे अव्वल अल्लाह ताला की वैदानियत पर ही यकीन करना है। यानी अगर हम अल्लाह को अपना माबूद मानते हैं तो हम उसे ला शरीक मानते हुए अपनी हाजात तलब करेंगे। अगर हम अल्लाह ताला के अलावा किसी को नऊजुबिल्लाह माबूद मुकर्रर करते हैं तो हम शिर्क करते हैं, हम दायरा इस्लाम से खारिज हो जाते हैं। मगर हिंदू का अकीदा इससे बड़ा ही मुख्तलिफ है। उनके 360 के करीब छोटे बड़े बहुत से भगवान हैं। हर एक भगवान से वो हर एक मन्नत मांगते हैं। यहाँ तक के आग का, पानी का, बारिश का, हर चीज का देवता अलग होता है। बारिश चाहिए हो तो बारिश के भगवान से मांगते हैं, अगर फसल चाहिए हो तो किसी जमीन के भगवान से मदद मांगने लगते हैं। यही इनका असल अकीदा है, जिसकी वजह से वो ख्वाजा गरीब नवाज के मजार पर भी हाजिरी देने के लिए आ जाते हैं कि ये भी एक नेक शख्स थे। अगर हम यहाँ पर आकर कोई मन्नत मानेंगे तो यकीनन मुसलमानों का खुदा ही सही मगर हमें अता जरूर कर देगा। इस तरह के ही अकीदा रखने वाले खासकर वहाँ पर सिख तशरीफ ले आते हैं। एक ऐसा ही ग्रोह ख्वाजा गरीब नवाज के मजार पर आया। वहाँ पर न सिर्फ मुसलमान बल्कि हिंदू भी मौजूद थे, मगर आज हिंदुओं का ज्यादा रश था। जब कई हिंदुओं को वहाँ पर देखा गया तो एक मुसलमान बुजुर्ग इन हिंदुओं से पूछने लगे कि आप लोग तो हिंदुओं का अकीदा रखते हैं, कुछ रोज पहले ही आपके राम भगवान का इतना बड़ा मंदिर भी तामीर किया गया है, फिर आप लोग अपनी पूजा पाठ और दुआ के लिए वहाँ पर क्यों नहीं जाते? यहाँ ख्वाजा गरीब नवाज के मजार पर ही क्यों आते हैं? ये जानते हुए भी कि ये अल्लाह ताला के नेक बंदे थे। अल्लाह ताला ने इनको कुछ खास करामात अता कर रखी थी और ऐसी शख्सियत से तो सिर्फ मुसलमान ही उनसियत रखते हैं। फिर आखिर आप लोग अपने मंदिर छोड़कर यहाँ क्यों आ रहे हैं? या तो फिर ये बात मान लीजिए कि अल्लाह ताला के नेक बंदे ही वसीला बनकर आपकी हाजात को अल्लाह ताला से पूरा करवा रहे हैं। अगर यही बात है तो आप लोग अपना दीन क्यों नहीं बदल लेते? सचमुच में दीन इस्लाम में दाखिल होकर खुद को मुसलमान क्यों नहीं कहला लेते, ताकि अल्लाह ताला आपके गुज़िश्ता गुनाह को माफ करके आपको वाकई यहाँ पर नेकियों से नवाज दे। ये सब बातें सुनने के बाद हिंदुओं की गैरत ने तो गोया जोश मारा था, क्योंकि कहीं न कहीं वो ये बात जानते थे कि यहाँ पर आकर जो भी वो दुआ करते हैं ख्वाजा गरीब नवाज का खुदा उन दुआओं को पूरा कर ही देता है। वही दुआ वो मंदिर पर घंटियां बजा बजा कर, माथे टेक टेक कर भी पूरी नहीं करवा सकते। यही वजह थी कि हिंदुओं को यहाँ पर ख्वाजा गरीब नवाज के मजार पर बड़ा यकीदा था। मगर जब हिंदुओं ने जब ये सब एक मुसलमान के मुंह से सुना तो उनकी गैरत को ये गवारा नहीं था कि वो अपने भगवानों को पीछे रखें, मुसलमानों की जीत का डंका बजाएं। यही वजह थी कि अगले ही पल वो हिंदू बड़े ही गुस्से में आ गए। कहने लगे कि बेशक हम यहाँ पर आते हैं अपनी मन्नतें मुरादें लेकर, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं कि हम अपने मजहब से फिर चुके हैं या हम अपना हिंदू मत छोड़कर इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे। दरअसल हम तो सभी के अकीदों का एहतराम करते हैं, चाहे वो हिंदू और सिख हो, ईसाई हो, मुसलमान हो। हमारा माई बाप सिर्फ और सिर्फ हमारा राम भगवान और भोलेनाथ ही है। इसके अलावा हम किसी को भी अपना करता धरता नहीं मानते। ये तो लोगों की गलत फहमी है कि हम ऐसा कुछ करेंगे। तुम लोग जिस खुदा को मानते हो नऊजुबिल्लाह, ये पूरी कायनात, ये पूरी दुनिया सब कुछ हमारे राम भगवान ने ही बनाई है। नऊजुबिल्लाह, ये तुम लोगों की गलत फहमियां हैं जो तुम लोग समझते हो कि तुम्हारा खुदा नऊजुबिल्लाह ये सब कुछ बना चुका है। इस तरह के अल्फाज सुनने थे कि वहाँ पर मुसलमान और हिंदू आपस में झगड़ पड़े। कुछ शरपसंद लोगों ने जलती पर तेल डालने का भी काम किया था। दोनों ग्रोहों को भड़काने की बखूबी कोशिश की जा रही थी, मगर इसके बावजूद कुछ लोग ऐसे भी थे
جو دونوں گروہوں کو خاموش رہنے کی تاکید کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ آج سے پہلے یہاں پر خواجہ غریب نواز کے مزار پر ایسی حرکت ہو ہی نہیں سکی. چاہے یہاں پر آنے والا ہندو ہو, سکھ ہو یا مسلمان ہو, کسی نے کسی کے عقیدے پر حملہ نہیں کیا تھا. ہر کوئی یہاں پر اپنی منتیں لے کر آتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کی وہ منتیں پوری بھی ہو جاتی ہیں. بس اپنے یقین اور تقلید پر منحصر کرتا ہے کہ کون کس قدر تڑپ سے مانگ رہا ہے. بعض دفعہ تو اللہ تعالیٰ کو انسان کے مانگنے کا انداز اس قدر پسند آ جاتا ہے کہ وہ اسے وہ چیز عطا کر دیتا ہے. مگر یوں لڑ کر یہاں کا ماحول خراب مت کریں, بدمزگی مت پھیلائیں. مگر وہ ہندو تو بھڑک ہی چکے تھے. اس بات کا اعلان کرنے لگے کہ اب ہم یہاں پر اللہ تعالیٰ کے لکھے ہوئے نام کو ہر حال میں نعوذ باللہ مٹا کر رہیں گے. یہاں پر ہر سو رام بھگوان کی مورتیاں رکھی جائیں گی. اس کے علاوہ ہندوؤں کے جتنے بھی چھوٹے بڑے بھگوان موجود تھے سب کے نام یہاں پر لکھوائے جائیں گے اور ساری مورتیاں رکھ کر یہ بتایا جائے گا کہ خواجہ غریب نواز مسلمان نہیں بلکہ ہندو تھے. تبھی تو وہ اپنے ہندوؤں کی ہی سنتے ہیں. اس بات پر تو دونوں جانب ایک آگ سی بات پٹی تھی. اچھی خاصی لڑائی ہونے لگی تھی کہ تبھی تیز ہوا چلنے لگی. یہ بات تو ہم سبھی جانتے ہیں کہ خواجہ غریب نواز کے مزار کے پاس ہی دریا بھی موجود ہے. جیسے ہی لوگوں میں آوازیں بلند ہونے لگی اور لوگ آپس میں لڑنے لگے تو تبھی آسمان پر بادل سے چھانے لگے تھے. سیاہ بادلوں نے پورے آسمان کو گھیر لیا تھا. تیز ہوائیں چلنے لگی تھی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے طوفان کی شکل اختیار کر لی تھی. اسی کے ساتھ ہی جب خواجہ غریب نواز کے مزار کی جانب نظر دوڑائی گئی تو گنبد کے پاس ایک روشنی سی دکھائی دینے لگی. وہ روشنی وقت کے ساتھ ساتھ اس قدر بڑھنے لگی کہ لوگ اپنی آنکھیں چندھانے پر مجبور ہو چکے تھے. ایسا لگ رہا تھا جیسے تیز روشنی کسی نے وہاں پر لگا دی ہو, مگر ایسا کچھ نہیں تھا. یہ تو ایسا نور تھا جو خود بخود ہی پھوٹتا چلا جا رہا تھا. یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہاں پر کوئی نوری مخلوق موجود ہو جس سے یہ روشنی پھوٹ پھوٹ کر نکل رہی ہو. سبھی ہندو اور مسلمان تو حیرت میں مبتلا ہو چکے تھے. ہر ایک کی نظریں اس جانب تھیں کہ جب دیکھتے ہی دیکھتے وہ سفید رنگ کی نکلنے والی کرنیں ایک دم سے سرخ ہو چکی تھی. ایسا لگتا تھا جیسے سرخ روشنیاں جس جس کے وجود پر گر رہی ہیں ان کا جسم جلنے لگا ہے. لوگ ڈر سے خوف سے کانپنے لگے تھے. مسلمان تو وہیں پر اللہ اکبر اور درود پاک کا ورد کرنے لگے تھے, مگر ہندو تمہارے خوف کے اپنے رام بھگوان اور کالی ماتا کے نام لیتے ہوئے وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے تھے. اگلے ہی پل فضا میں اچانک وہ نور پھیلا اور آسمان پر اللہ تعالیٰ کا نام لکھا ہوا دکھائی دینے لگا. یہ منظر اس قدر واضح تھا کہ ہر کوئی اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد ہرگز فراموش نہیں کر سکتا تھا. وہ ہندو جو طرح طرح کے دعوے کر رہے تھے الٹے قدموں وہاں سے بھاگ نکلے تھے. دوستو, خواجہ معین الدین چشتی جو کہ خواجہ غریب نواز کے نام سے بھی مشہور ہیں, انہیں بر صغیر کا سب سے بڑا ولی اور صوفی سمجھا جاتا ہے. خواجہ غریب نواز وہ پہلے بزرگ ہیں جنہوں نے غیر عرب مسلمانوں کو سما کی طرف راغب کیا اور تقرب الہی کی غرض سے حالت وجد میں سما کی اجازت دی تاکہ نو مسلموں کو اجنبیت کا احساس نہ ہو اور بجن اور گیت کی عادی قوالی اور سما کے ذریعے اللہ سے تقرب حاصل کریں. حالانکہ بعض علماء کا کہنا ہے کہ ان کا یہ فیصلہ 100% درست نہیں تھا, کیونکہ انہی کے سلسلے کے بزرگ نظام الدین اولیاء نے تمام قسم کے آلات موسیقی کو حرام قرار دے دیا تھا. سلسلہ چشتیہ ہندوستان میں آپ ہی سے پھیلا اور ہندوستان میں 90 لاکھ آدمی آپ کے ہاتھ پر اسلام لائے. اگر آپ کے وصال کی تاریخ پر غور کیا جائے تو ایک روایت کے مطابق تاریخ وفات 6 رجب 661 ہجری 1230 عیسوی ہے. آپ 97 سال حیات رہے, جبکہ دوسری روایت میں 103 سال کی عمر میں آپ کا وصال 633 ہجری مطابق 1229 میں اجمیر میں ہوا. اللہ